वाकया पाकिस्तान नहीं बल्कि हमारे मुल्क से ही हुआ है। भारत के हाजिर सर्विस जनरल MV कुमार ने पहलगाम ड्रामे का भांडा फोड़ दिया। घर के भेदी ने लंका ढाई तो मोदी सरकार ने अपने जनरल को फारिग करके तहवील में ले लिया। डीब्रीफिंग के लिए नई दिल्ली ले जाया जा रहा है। भारतीय जनरल MV कुमार ने धमकी देते हुए कहा, सच्चाई पर मेरे खिलाफ कार्रवाई हुई तो तमाम मावराए कानून इक़दामात बता दूंगा। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और भारतीय आर्मी चीफ जनरल MV कुमार से मुलाकात करेंगे। पाक फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर जासूसी के लिए भेजा गया भारतीय क्वाडकॉप्टर मार गिराया। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक क्वाडकॉप्टर ने फजाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए भिंबर के मनावर सेक्टर में जासूसी की कोशिश की। क्वाडकॉप्टर को गिराना पाक फौज की मुस्तैदी, पेशा वाराना महारत, दिफाई तैयारी का सबूत है। पाक फौज दुश्मन की किसी भी जारहियत का फौरी जवाब देने के लिए हर दम तैयार है। भारत की इश्तियाल अंगेजी से पाकिस्तान ने दोस्त ममालिक को आगाह कर दिया। पहलगाम वाक़े पर भारत के गैर जिम्मेदाराना इक़दामात के बाद वज़ीर ख़ारजा इसाक डार की मुख्तलिफ ममालिक के हम मनसब से फ़ोन पर गुफ्तगू। इसाक डार ने इमाराती हम मनसब को भारतीय इल्ज़ामात, इश्तियाल अंगेज बयानात और यकतरफा इक़दामात पर पाकिस्तान की मौक़िफ़ से आगाह किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक UAE के वज़ीर ख़ारजा ने इलाक़ाई इस्तेहकाम, तहम्मुल और पुरअमन हल पर जोर दिया। इसाक डार ने कतर की वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा से भी फ़ोन पर बात की। कतरी वज़ीर आज़म ने तनाज़ात के हल और सिफारतकारी पर जोर दिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन ड्रामे की आड़ में मकबूजा कश्मीर में घरों पर छापे। भारतीय फौज ने निहत्थे कश्मीरियों को घरों तक महदूद कर दिया। कश्मीरी शहरी कहते हैं, भारतीय फौज ने नाम नहाद सर्च ऑपरेशन और चेकिंग से खौफ फैला रखा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मंसूरा में अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान से मुलाकात। कौमी सलामती कमेटी के फैसलों पर ब्रीफिंग दी। हाफिज नईमुर रहमान ने कहा, भारत के मामले पर पूरी कौम मुत्तहिद है। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, भारत आग से खेलने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान किसी भी मुहिम जोई का पूरी कुव्वत से जवाब देगा। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, मोदी मुसलमान दुश्मन है। इस्लाम और मुसलमानों के मुकाबले में जहां कोई महाज मिलेगा मोदी वहां खड़ा होगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर अली खान कहते हैं, भारत के खिलाफ मुत्तहिद होकर जंग लड़ेंगे। बानी ने पहले भी कहा था, सोचेंगे नहीं जवाब देंगे। अब भी PTI ने वाज़ेह कहा है, भारतीय इक़दामात का भरपूर जवाब दिया जाए। इस वक्त फ़ज़ाई हुदूद बंद करना बेहतरीन इक़दाम है। हमने कौमी सलामती कमेटी के एलामिये की हिमायत की है। बानी PTI से वकला और फैमिली की मुलाकात का दिन। पुलिस ने बानी की बहनों अलीमा खानम, मुज़मा खान, नौरीन खान को गोरखपुर नाके पर रोक दिया। अलीमा खानम ने पुलिस अफसर से कहा, आप तौहीन अदालत कर रहे हैं। हम अदालती हुक्म पर अपने भाई से मिलने आते हैं। पुलिस अफसर ने कहा, हमें किसी ने नहीं भेजा, कानून की पासदारी चाहते हैं। गोरखपुर नाके पर पुलिस की 3 मोबाइल वैन्स मंगवा ली गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दुनिया भर के सरमायाकारों को IT के शोबे में सरमायाकारी की दावत। डिजिटल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, डिजिटल दुनिया आज तमाम शोबों में गैर मामूली असर रखती है। 2 दहाइयों की निस्बत आज की डिजिटल दुनिया यकसर तब्दील हो चुकी है। पंजाब ने IT के शोबे में बहुत ज्यादा तरक्की की है। पाकिस्तान की आबादी का बड़ा तनासुब नौजवानों पर मुश्तमिल है। पाकिस्तानी नौजवान दुनिया भर में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रहे हैं। भारत ने दरअंदाजी की तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने खबरदार कर दिया। कहा, फिजाई हुदूद की खिलाफ वर्जी या कोई ज़मीनी कार्रवाई हुई तो हम हाई अलर्ट और बिल्कुल तैयार हैं। इस बात का इम्कान है कि भारत पाकिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश करेगा। पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं। मासूम जानों का नुकसान हुआ और इस वाक़े के बाद भारतीय फोर्सेस ने वादी में दहशतगर्दी की मुहिम शुरू कर रखी है। बेगुनाह लोगों को उठाया जा रहा है, जाली मुकाबलों में शहीद किया जा रहा है। मकबूजा इलाके में आज दहशतगर्दी का राज है। भारत पर खौफ तारी, सच छुपाने के लिए ओछे हथकंडे।
پاکستانی وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس اکاؤنٹ بھارت نے بلاک کر دیا۔ گزشتہ روز بھارت نے یوٹیوب پر ARY نیوز سمیت 16 پاکستانی چینلز کی نشریات بلاک کر دی تھیں۔ مودی سرکار نے بھارتی میڈیا کو پاکستانی تجزیہ کاروں اور صحافیوں کو بھی شو میں مدعو کرنے سے روک دیا۔ پاکستانی عوام نے مطالبہ کیا ہے پاکستان میں بھارت کے یوٹیوب چینلز کو بھی بلاک کیا جائے۔ پہلگام فالس فلیگ بھارتی وزیر اعظم آفس کی پاکستانی تجزیہ کاروں اور صحافیوں کو بھارتی چینلز پر مدعو کرنے پر پابندی کی ہدایت۔ RT نیوز کے مطابق مودی نے بھارتی میڈیا کو پاکستانی تجزیہ کاروں اور صحافیوں کو مدعو کرنے سے روک دیا۔ بھارتی میڈیا کو پاکستانی اپوزیشن پارٹیز کے لیڈرز کو شو میں بلانے کا کہا گیا ہے۔ گزشتہ روز احمد حسن عربی نے ارنب گوسوامی کے شو میں تلخ حقائق بیان کیے تھے۔ بھارتی جھوٹا پروپیگنڈا اور منفی مہم بے نقاب ہونے پر مودی حکومت بوکھلاہٹ کا شکار۔ مودی سرکار نے پاکستان کے معتبر ترین نیوز چینل ARY نیوز کو بھارت میں بلاک کر دیا۔ ARY نیوز نے حقائق دکھا کر پہلگام واقعے کے جھوٹ کا پردہ چاک کیا تو بھارت تل ملا اٹھا۔ مودی سرکار نے بھارت میں ARY نیوز سمیت 16 پاکستانی یوٹیوب چینلز کو بلاک کر دیا۔ جیسے کو تیسا پاکستان میں بھی بھارت کے یوٹیوب چینلز کو بلاک کیا جائے، عوام کا مطالبہ۔ کراچی کے شہریوں کو سفری سہولتیں فراہم کرنا حکومت سندھ کی اولین ترجیح ہے۔ EV ٹیکسی سروس کے آغاز سے شہریوں کو سہولت ملے گی۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کا اپنی زیر صدارت محکمہ ٹرانسپورٹ کے اجلاس میں ظاہر خیال، کہا ٹیکسی سروس کو ایک پلیٹ فارم کے تحت منظم کیا جائے گا۔ کراچی کے شہریوں کے لیے ڈبل ڈیکر بسز رواں سال جون تک پہنچ جائیں گی۔ پاکستان سے حج آپریشن کا آغاز، اسلام آباد سے پہلی پرواز 393 عازمین حج کو لے کر مدینہ روانہ ہو گئی۔ وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف نے عازمین کو رخصت کیا۔ بلوچستان سے بھی پہلی پرواز 152 عازمین کو لے کر مدینہ روانہ۔ روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت 7 خصوصی امیگریشن کاؤنٹرز تیار کیے گئے ہیں۔ حج فلائٹ آپریشن 31 مئی تک جاری رہے گا۔ ملک کے وسطی اور جنوبی علاقوں میں آج بھی شدید گرمی، سبی نوابشاہ میں درجہ حرارت 47، جیکوآباد، رحیمیہ خان، لاڑکانہ اور دادو میں 46 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ لاہور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 42، پشاور میں 43، کراچی 37 اور کوئٹہ میں 36 ڈگری رہنے کا امکان۔ سندھ، پنجاب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں جھکڑ چلنے کا امکان۔ PSL 10 میں آج ملتان سلطانز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیمیں مد مقابل آئیں گی۔ میچ لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ میگا ایونٹ کے تمام میچ دیکھیے اسپورٹس پر براہ راست۔ PSL کا جنون، کرکٹ کا مقبول ترین پروگرام ہر لمحہ پرجوش۔ آج بنیں گے مہمان اداکار فہد مصطفیٰ، کھیلیں گے معصومانہ کھیل۔ سابق اسٹار کرکٹرز باسط علی اور کامران اکمل دیں گے جاندار تجزیہ۔ عادی اور مصطفیٰ چودھری چہروں پر مسکراہٹیں بکھیریں گے۔